नाज़रीन सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं कि इमाम नववी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपकी तसनीफ़ लतीफ़ बुस्तानुल आरिफ़ीन की सीरीज़ जारी व सारी है। आज उसके 48वें दरस मुबारक में हदीस पाक जो कि इस्लाम और दीन की बुनियाद की हैसियत रखती है, 25वें हदीस पाक के आखिरी हिस्से मुबारक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा आपसे मरवी ये हदीस पाक, जिसमें हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इरशाद फरमाया, वालम अन्न नस्र मअस सब्र वल फरज मअल कर्ब व अन्न मअल उस्र युस्रा। फरमाया कि बेशक मदद सब्र के साथ है, फरज कर्ब के साथ है, यानी कुशादगी ये तकलीफ़ के बाद है। व अन्न मअल उस्र युस्रा, और तंगी के साथ आसानी है। सब्र को कुरान करीम से देखें, फ़रज को कुरान करीम से देखें, और उस्र के बाद युस्र को कुरान करीम की रोशनी में देखें तो इसकी वजाहत कुरान करीम के बेशुमार मकामात के ऊपर फरमाई गई। हमारे पास कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद से चंद एक आयात बय्यनात, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि सब्र ये नतीजतन अल्लाह ताला के कुर्ब व विसाल का ज़रिया है। इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, बेशक अल्लाह तबारक व ताला सब्र करने वालों के साथ है। दूसरे मकाम पे अल्लाह तबारक व ताला ने सूरह कसस के अंदर इरशाद फरमाया, आयत नंबर है 54, उलाइका युअतून अजरहुम मर्रतैन बिमा सबरू, उनको उनका अजर दोबारा दिया जाएगा बदला उनके सब्र का। दूसरे मकाम पे देखें, अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया कि जो लोग सब्र को इख्तियार करते हैं उनका अजर उन्हें क्या दिया जाता है या उनका अजर उन्हें क्या मिलता है। इरशाद बारी ताला है, इन्नमा युवफ़्फ़स्साबिरून अजरहुम बगैर हिसाब, साबरों ही को उनका सवाब भरपूर दिया जाएगा बगैर हिसाब, बगैर हिसाबो किताब के। इसी तरह कुरान करीम के दीगर मुख्तलिफ मुकामात के ऊपर अल्लाह तबारक व ताला ने सब्र से मुताल्लिक और सब्र करने वालों की फजीलत और उनके शर्फ और उनके वक़ार और उनकी कदर व मंज़िलत को बयान फरमाया। अल्लाह तबारक व ताला ने सब्र का जो फल दिया है वो अपनी मैयत के ज़रिए ज़िक्र किया है। फरमाया जो सब्र करने वाले हैं उनको अल्लाह तबारक व ताला की मैयत, अल्लाह तबारक व ताला का कुर्ब व विसाल नसीब होता है। हमारे सामने ये इहया उलूमुद्दीन मौजूद है और इसकी जिल्द नंबर है 4 और इसका सफ़ा नंबर है 75, जिसमें किताब सब्र व शुक्र, सब्र और शुक्र के मुतल्लिक इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने पूरी एक किताब लिखी। उसमें हदीस पाक इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने दर्ज की। आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, और इस रावी हैं हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हुमा। आक़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अस्सब्रु निस्फुल ईमान, फरमाया सब्र को मामूली ना समझो बल्कि सब्र ये ईमान का निस्फ है, ये ईमान आधा है। गोया सब्र करने वाले, सब्र को इख्तियार करने वाले ये ईमान के निस्फ को पाते हैं, और सब्र को इख्तियार करने वाले अल्लाह तबारक व ताला की मैयत को, उसकी कुर्बत को और उसके कुर्ब व विसाल को पाते हैं। इसी तरह इसका दूसरा हिस्सा
جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والفرج مال کرب، سختی کے بعد، شدت کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کشادگی کو پیدا فرماتا ہے۔ وَأَنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اور تنگی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ آسانی کو پیدا فرماتا ہے۔ جس طرح قرآن کریم کے اندر آپ غور کریں، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے، اور بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ یہ قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو مقامات ایسے ذکر فرمائے ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے، اور پھر فرمایا بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے، جو اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تنگی سے متصل آسانی کو ذکر کر کے یہ واضح کر دیا کہ تنگی ہمیشہ نہیں رہتی، اور تنگی کے ساتھ ہمیشہ آسانی آتی ہے۔ یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بندے کے لیے نوید اور مسرت ہے۔ یہ سورہ الم نشرح کی آیت نمبر 5 اور آیت نمبر 6 ہے۔ اگر احادیث مبارکہ کی روشنی میں اس کو دیکھنا چاہیں تو اس سے پہلے آپ کو حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی رسالت کے مقاصد کے حوالے سے 2 آیات بینات پیش کرنا چاہ رہے ہیں۔ پہلی آیت سورۃ احزاب کی آیت نمبر 45 ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا، فرمایا اے غیب کی خبریں بتانے والے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بے شک ہم نے تمہیں بھیجا حاضر ناظر اور خوشخبری دیتا اور ڈر سناتا، اور اللہ کی طرف اس کے حکم سے بلاتا اور چمکا دینے والا آفتاب۔ یہاں ارشاد باری تعالیٰ ہے اے غیب کی خبریں دینے والے نبی، بے شک ہم نے آپ کو بھیجا گواہ اور خوشخبری دینے والا، یعنی سب سے پہلے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کے مقاصد میں شاہد کے ساتھ مبشر کو ذکر کیا، اور آخر میں نذیرہ کو ذکر کیا، جو اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ پہلے بشارت کو عام کرو۔ ہاں، جو بشارت کو قبول کرتے ہوئے اللہ پر اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لائے تو پھر اس کے لیے تنذیر ہے، اس کے لیے ڈرانا ہے، اس کے لیے انذار ہے۔ اور دوسرے مقام پہ سورہ فتح کی آیت نمبر 8 ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، بے شک ہم نے تمہیں بھیجا حاضر و ناظر اور خوشی اور ڈر سناتا، یعنی خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا، جس سے آدمی کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو جہاں بے شمار دیگر صفات عطا کی ہیں، وہاں پر اللہ تعالیٰ نے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک صفت کا رسالت کے ساتھ اور شاہد ہونے کی صفت کے ساتھ ذکر کیا، اور وہ ہے مبشرہ، خوشخبری دینے والا۔ اسی لیے حضور فرماتے ہیں، یہ صحیح بخاری ہے، کتاب العلم ہے، اور باب ہے باب ما کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یتخولہم بالموعظۃ والعلم کی لا ینفروا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، حضور نے فرمایا یسروا ولا تعسروا، آسانیوں کو عام کرو مشکلات کو نہیں، وبشروا ولا تنفروا، اور خوشخبریوں کو عام کرو نفرتوں کو نہیں۔ گویا اس میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 چیزوں میں اصول دے دیا، فرمایا لوگوں میں
आसानियों को फैलाओ, तंगियों को नहीं। और लोगों में बिशारत को आम करो, नफरत को नहीं। जिससे अंदाज़ा होता है कि जो वाइज है, जो खुतबा देने वाला है, वो लोगों को ज़्यादा डराने की बजाय लोगों के अंदर बिशारात को आम करें, खुशखबरियों को आम करें, नवीदात को आम करें। वो अल्लाह के कुर्ब की नवीद हो, वो उसके अहकामात की तामील में आखरत में कामयाबी और कामरानी की नवीद हो, वो उसके वसल और विसाल की नवीद हो, वो उसके अनवार व तजल्लियात के मुशाहिदे की नवीद हो। इस चीज़ को आम करो और मखलूक को आपस में जोड़ने के नतीजे में जो उसके लिए बख्शिश है, जो उसके लिए जन्नत की नवीद है, जो उसके लिए आखरत की फलाह की नवीद है और आखरत की कामयाबी और कामरानी की नवीद है, उस नवीद को, उस बिशारत को आम किया जाए। बिशारत मीन्स खुशखबरी है जो अल्लाह की तरफ से उसके बंदों को अता की गई है। हमारे सामने सुनन तिरमिज़ी है जिसमें हज़रत अबी सईद रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपकी बारगाह में अंसार के कुछ लोगों ने सवाल किया, हुजूर ने उन्हें अता किया और आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वमा ओतिया अहदुन शैयन हुवा खैरुन व औसअ मिन सब्र, जिसमें पीछे सब्र का जिक्र किया गया। फरमाया जो किसी को अता किया गया सबसे बेहतर और सबसे ज़्यादा भला वो सब्र से बढ़कर और कोई चीज़ नहीं है। दूसरे मकाम पे आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये हज़रत अब्दुल्ला से रिवायत है, फरमाते हैं हुजूर ने फरमाया सल्लल्लाहु मिन फदलिही, अल्लाह से उसके फजल का सवाल करो। फ़इन्नल्लाह युहिब्बु, अल्लाह इस बात को पसंद करता है, अन युसअला, कि उससे सवाल किया जाए। वाफदलुल इबादत इंतज़ारुल फ़रज, और इबादत में अफजल तरीन इबादत यह है कि आदमी कुशादगी का इंतज़ार करे, फ़रज का इंतज़ार करे। गोया कुशादगी का इंतज़ार करना, लोगों में आसानियों को फैलाना, लोगों में नवीदात और बिशारात को फैलाना और लोगों के अंदर उसर के साथ युस्र को आम करना, ये बंदे के ऊपर लाजिम है, जिसके नतीजे में अल्लाह की बारगाह से बंदे के लिए नवीद है और बंदे के लिए बिशारत है। इस पर बेशुमार अहादीस मुबारक हैं और आयात बैयनात सब्र के हवाले से हूँ, आयात बैयनात फ़रज के हवाले से हूँ और आयात बैयनात युस्र के हवाले से हूँ, बेशुमार हैं। इसी आयत मुबारक की कि फ़इन्न माल उसर युसरा इन्न माल उसर युसरा, इस आयत मुबारक की तफसीर करते हुए अल्लामा रोज़ बहान बकली अश्शिराज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक रूहानी पहलू से खूबसूरत तर्जमानी करते हैं। फरमाते हैं फ़इन्न माल उसर युसरा इन्न माल उसर युसरा, इसका माना क्या है? फरमाया मा उसरिल मुजाहिदते युसरुल मुशाहिदा, फरमाया मुजाहिदे की तंगी के साथ मुशाहिदे की आसानी मौजूद है। मा उसरिल इन्फिसाल युसरुल इत्तिसाल, फरमाया कि इन्फिसाल की तंगी, जुदाई की तंगी के साथ वसल की आसानी है, कुर्ब की आसानी है, उसकी मुलाकात की आसानी है। व मा उसरिल कब्ज़ युसरुल बस्त, फरमाया कब्ज़ की तंगी के साथ बस्त की आसानी है। चूँकि सूफिया कराम ने कब्ज़ व बस्त ये दो मकामात बयान किए हैं, जो अल्लाह के रास्ते में चलता है, जो उसके रास्ते का सालिक बनता है, जो उसकी ज़ात का तालिब बनता है, उसके लिए कब्ज़ व बस्त ये दो कैफियत होती हैं। फरमाया मा उसरिल कब्ज़ युसरुल बस्त, फरमाया कब्ज़ की तंगी के साथ बस्त की, कुशादगी की ये आसानी मौजूद है। फिर फरमाते हैं अल उसरो हुवल हिजाब, उसर क्या है? फरमाया एक बहुत बड़ा हिजाब, एक बहुत बड़ा पर्दा है। वल युस्र कश्फुन निकाब, और आसानी क्या है, युस्र क्या है? फरमाया निकाब को खोलना है। फ़कशफ़ सित्र, हिजाबात को उठा देना है, और हिजाबात को उठाने के नतीजे में
بندے کے لیے یسر یہ ہے کہ وہاں محبوب کا وصل نصیب ہوتا ہے، اس کی زیارت نصیب ہوتی ہے، اس کا قرب و وصال نصیب ہوتا ہے۔ اسی طرح جب بندہ اللہ کے راستے میں جہد کرتا ہے، مجاہدہ کرتا ہے، ریاضت کرتا ہے، محنت اور مشقت کرتا ہے، اپنا تن من دھن قربان کرتا ہے، تو اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اپنے انوار و تجلیات کا مشاہدہ عطا کرتا ہے۔ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ آخرت کی فلاح، بقا، نجات اس کا مقدر بنا دیتا ہے۔ اس لیے ہم پہ لازم ہے کہ جہاں لوگوں میں بشارات کو عام کریں، وہاں نفرتوں سے لوگوں کو دور کریں۔ یسروا ولا تعسروا، جہاں آسانیوں کی بشارت دینے کا حکم دیا گیا، وہاں تنگیوں کو لوگوں سے محفوظ کرنے کا بھی حکم دیا گیا، کیونکہ یسروا تب ہوگا جب نفرت نہیں ہوگی، جب عداوت نہیں ہوگی، اور بشروا تب ہوگا جب نفرت نہیں ہوگی۔ نفرت سے روکا جائے گا لوگوں کو بھی اور خود کو بھی کہ نفرتیں مٹا کر مشکلات کو دور کر کے آسانیوں کو پیدا کرو اور خوشخبریوں کو عام کرو۔ اور جو جس قدر بشارات کو عام کرتا ہے، خوشخبری کو عام کرتا ہے، نویدات اور مسرت کو عام کرتا ہے، اسی قدر اللہ کی طرف سے عنایات اس پہ عام ہو جاتی ہیں۔ وہ اس کے قرب کی عنایت ہو، وہ آخرت کی نجات کی عنایت ہو، وہ دنیا کی فلاح کی نوید اور مسرت اور عنایت ہو، اللہ تبارک و تعالی اپنے بندے کے اوپر اس کی انتہا فرما دیتا ہے۔ بہت شکریہ۔